अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है? अस्सलाम वालेकुम गाइस। सबसे पहले हमारे नबी मोहम्मद पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर करोड़ों अरबों दुरूद और सलाम। जितने ज़मीन है, जितने आसमान है, जितने अल्लाह ताला की रहमतें उन पे बरसें। अल्लाह ताला की रहमत ही रहमत हो हमारे नबी पे। करोड़ों दुरूद और सलाम। अल्लाह पाक हमारे नबी का साया, अल्लाह पाक की ज़ात का साया हम पे रखे, मेरे बच्चों पे रखे, अल्लाह पाक सब पे रखे। अल्लाह पाक रहमतें बरसाए, बरकतें बरसाए। तो गाइस दोपहर का टाइम था, हमने ना हमारी बिजली नहीं थी, इस वजह से हमने उस वक्त वीडियो नहीं बनाई। और हमने बनाए हैं ये देखिए क्या कहते हैं, ये लोबिया हमने बनाया था, लोबिया। और साथ में हमारी चले गई थी गैस। फिर हमारे सिलेंडर में भी कम गया, मेरा ख्याल वो पता नहीं थी है कि नहीं है, तो इस वजह से फिर हमने अभी रोटी नहीं बनाई। तो गाइस ये देखें, मैंने अब लोबिया मैंने इसमें निकाल के रखा है। ये मैंने ना सालन अपनी बेटी के घर के लिए निकाल के रखा था। ये देखें, ये देखें, ये लोबिया माशाल्लाह से। ये देखें, ये ना आपको नज़र नहीं आ रहा होगा, इसलिए मैंने ना ये ले लिया चम्मच प्लेट, क्योंकि हमने सामान बांध के रखा। प्लेटें हमारे पास थी नहीं, इस वजह से। तो गाइस माशाल्लाह से इतना प्यारा मौसम है, इतना प्यारा मौसम। तो अल्लाह करे गाइस आपकी दुआओं से मेरी गैस आ जाए, मेरी चूल्हे की गैस। ये देखें, अल्लाह करे आ जाए, सही नहीं आई। पता क्या, लोग हीट गने चला लेते हैं ना, तो फिर गैस नहीं आती इस वक्त। सू सू की आवाज़ें देखिए आ रही है, सू सू की आवाज़ ना, ये देखिए सू सू की आवाज़ आ रही है, लेकिन गैस नहीं आ रही। अब किसने हीट गन जलाई हुई है तो हमें नहीं पता। तो मैंने दूध भी गर्म कर लिया माशाल्लाह से। ये दूध देखे, मैंने दूध गर्म कर लिया है, दूध गर्म किया, सालन निकाल के रख लिया। और मैं आपको बाहर का मौसम दिखाती हूँ गाइस, अपने पौधे दिखाती हूँ। गाइस हमारे पौधे देखें, गाइस आपको नज़र आ रहे होंगे मेरे पौधे। ये देखें माशाल्लाह से, ये पौधे देखें मेरे। फिर ये देखें माशाल्लाह से, इसके अंदर क्या निकल रहा है पता नहीं। मेरे जैसा वो है ना, या हमारे में ना, इसमें ना केचुआ, वो क्या कहते हैं, गडोए जो उनसे होते हैं, उन्होंने तो सच्ची अच्छा हमला किया है मेरे पौधों के ऊपर। तो ऐसे कमीने हैं, फिर पता नहीं कहाँ से वो आ जाते हैं केचुए। तो छोटा सा फूल देखिए, ये उग रहा है छोटा सा। ये एक मैं तोड़ के खा लिया, एक ये माशाल्लाह से ये इसकी डंडियाँ उग रही हैं। ये न्याज़ो है। तो गाइस बाहर का मौसम भी दिखाते हैं हम। अब तो धूप निकल आई फिर दोबारा से। गली हमारी साफ़ है गाइस, देखें माशाल्लाह से गली ना हमारी बिल्कुल साफ़ है। ये देखें बिल्कुल साफ़ है। ये हमारा कड़ी पत्ता है, ये माशाल्लाह से ना, ये देखें, ये हमारा कड़ी पत्ता है, उग रहा है ना। हाँ, ये कड़ी पत्ता उग रहा है माशाल्लाह से। ये कड़ी पत्ता है, ये देखें, ये कड़ी पत्ता है। तो इसके अंदर ये पता है खरबूजा उग रहा है, क्या उग रहा है, खरबूजा ही के बीज लग रहे हैं मुझे तो। ये उग रहा है। तो मैंने अब बस हमने सामान बांध के रखा हुआ है थोड़ा सा। कल हमने सारे कपड़े धोए हैं, कपड़े धो के फिर हमने कुछ बांध के रखे हुए हैं। तो गाइस मेरे मिट्टू को बेचारे को आज भूखा, अभी तक इसको रोटी नहीं बेचारे को मिली, मैंने भी नहीं खाई, इसने भी नहीं खाई। अब हम खाएंगे, पका के तो रखी है, रोटियाँ मेरी पकने के लिए गई हुई हैं। अभी हमारे घर में ना ये गंद डला हुआ होगा। ये देखें, ये ना माशाल्लाह से मेरे फूल देखें कितने प्यारे हैं ना। अब तो गाइस वैसे आसमान पे ना बादल नहीं है, बादल तो हैं कहीं कहीं पे, अब तो काफ़ी धूप निकली हुई है।
जैसे अंधी अंधी धूप नहीं होती वैसे निकली हुई है। ये जामुन के पौधे उगे हुए हैं, ये दिखाऊं मैं आपको, ये जामुन के पौधे उगे हुए हैं, ये देखें माशाल्लाह से, ये देखें ये कितने ढेर सारे उगे हुए हैं, सारे ये ढेर सारे उगे हुए हैं, ये देखें। तो गाइस इसी के अब हम फिर अपने ही किचन में आ गए हैं। तो गाइस हमारा किचन जौन सा है, किचन फिकन हुआ है अभी। तो गाइस मैंने ना शाम की वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी मक्खन मैंने निकालना है, क्योंकि अभी मैंने झाग लगा के रखी है उसको। अगली वीडियो में हम दिखाएंगे आपको कि मक्खन निकालेंगे। थोड़ा सा हमारा वो पड़ा हुआ था, ये क्या कहते हैं, ये तो मलाई, तो फिर मक्खन फिर हम उसके ऊपर निकाल के तो फिर हम कुछ करेंगे। तो गाइस अब चलते हैं ज़रा अंदर। गाइस मेरी बेटी ने बनाई है वो क्या कहते हैं, ये बनाया मेरी बेटी ने ना वो बनाया, कहते हैं वो, उन्होंने बैंगन और वो बनाए हैं, बैंगन और लोबिया बनाई हैं। हमने बनाया था लोबिया। सारा दिन गाइस मैं घर पे रहती हूँ, सारा दिन घर पे। कभी कभी अपनी बेटी के घर जाती हूँ, कभी कभी मेरी बेटी की, बल्कि कि आशा के घर मैंने जाना था, उधर नहीं गई मैं ना। मैंने कहा शाम को फिर किसी टाइम जाऊँगी, अभी नहीं जा रही मैं ना, इस वजह से मैंने कहा शाम को जाऊँगी। गाइस बस आपसे दुआ है, आपसे रिक्वेस्ट है, अल्लाह पाक सबके बच्चों को तंदुरुस्ती ज़िंदगी दे, मेरे बच्चों को भी तंदुरुस्ती ज़िंदगी अता फरमाए और मेरे भाइयों को भी तंदुरुस्ती ज़िंदगी अता फरमाए। तो ज़ाहिर मतलब भाई बाप ही होते हैं। तो माँ बाप जब भाभियाँ अच्छी हो तो, लेकिन मेरी भाभियाँ तो वैसे अच्छी हैं, भाई भी मेरे अच्छे हैं, भाभी भी मेरी अच्छी हैं। जब मैं खुद अच्छी हूँ तो वो भी अच्छी हैं मेरी। बात तो ये कि इंसान खुद अच्छा है ना तो दूसरा भी फिर अच्छा ही होगा, तो इस वजह से अच्छा बनना पड़ता है फिर। तो इस वजह से फिर मैंने ना तो यकीन करे, मैं ना अकेले रह रहा कि इंसान तंग आया, सच्ची यकीन करे। फिर कहता कहीं निकलो जाओ। तो गाइस मेरे सच्ची कल मैंने चावल खा लिए तो दाढ़ में ना मेरे में फिर दर्द होना शुरू हो गई। हालांकि चावल तो नहीं खाने चाहिए थे हैं। तो दवाई तो मैंने अब अपने बेटे को बोला था, मैंने कहा दवाई ला के दो मुझे, ला के डॉक्टर के, क्योंकि इसके अंदर खोड़ है ना, तो खोड़ के अंदर ज़ाहिर बात है वो है कीड़ा लगा हुआ थोड़ा सा हल्का सा, तो खोड़ है तो वो तो दर्द करता ही है। जो चीज़ खाओगे वो ज़हरी गाला वो उसके अंदर फंस जाएगा, रेजा रूजा, वो तो दर्द तो करेगी वो। तो वैसे तो सारे दांत मंगे के सही हैं अल्लाह ताला के फजल करम से, रहमत से, अपने भाई बहनों के दुआओं से, अल्लाह ताला की बरकतों से। तो वैसे दांत सारे सही, बस इसी में खोड़ लग गई, पता नहीं इसको क्या हुआ है। बेटी के घर मैंने जाना था, अपनी बेटी आशा के घर, उधर नहीं मैं गई, तो मैं कहा चलो भाई उसके घर भी मैं किसी दिन हो के आऊँगी। वो बेचारी इंतज़ार करती रहती है, पता नहीं करती क्या, इंतज़ार करती है कि अम्मी आई नहीं, अम्मी आई नहीं, अम्मी आई नहीं। तो फिर अभी मेरे नवाज से अपने घर गए हैं, उनके घर तो नज़दीक ही है, वो नज़दीक गए हैं। तो इस वजह से फिर हम क्या करें भाई, दुआ तो मांगनी पड़ती है ना, क्योंकि अल्लाह ताला का देखो ना, दुआ कबूल करना ना करना अल्लाह का काम है, लेकिन इंसान मुसलमान होने के तो नाते से हमें दुआ मांगनी चाहिए ना। मुसलमान है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है, अल्लाह पाक ने हमें अल्लाह पाक हमें सब्र भी दे और
بس بیٹے سارے اپنے اپنے گھروں میں آپ فون کرو، دل کرتا تو اٹھا لیتے ہیں، نہیں دل کرتا تو نہیں اٹھاتے، کوئی بات نہیں، پھر کیا ہوا۔ اللہ پاک بیٹوں کو خوش رکھے، بات رکھے۔ جو کسی کے بیٹوں کے دل پہ مہر لگاتے ہیں نا نفرتوں کی، اللہ پاک ان کے بھی آگے سے اولاد تو ہوگی نا، ان کی بھی تو آگے اولاد ہے نا، اللہ پاک ان کے دلوں میں بھی مہر لگا دے گا، کوئی بات نہیں۔ دیکھو تکلیفیں ہمارے ولیوں پہ، اولیوں پہ، پیغمبروں پہ بھی آئیں، سب پہ آتی ہیں، سب پہ آ جاتی ہیں۔ اللہ پاک بہرحال اپنے اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اپنے اپنے یعنی کہ اپنے اپنے ایمان میں رکھیں۔ ایمان سے انسان کو نہیں ہونا چاہیے کہ چاہے کوئی سید ہے، چاہے کوئی غیر سید ہے، چاہے کوئی امتی ہے، چاہے کوئی بھی دنیا کا بندہ ہے نا، دیکھو کوئی گناہ کرتا ہے، جو بھی کرتا ہے، کوئی ہیرا پھیریاں چوریاں چگلیاں، کوئی بھی گناہ کرتے ہیں لوگ، تو گناہ کی سزا تو آخر ملنی ہے نا، چاہے کوئی سید ہے، چاہے کوئی غیر سید ہے، چاہے امتی ہے۔ اچھا کہتے ہیں اچھا کرو گے تو اچھا ہی پھل پاؤ گے۔ اور الحمدللہ ہم تو اللہ تعالیٰ سے یہی دعا مانگتے ہیں کہ یا بار تعالیٰ جتنے بھی دنیا میں کائنات میں نیک کام ہے نا ہماری قسمت میں لکھنا، برائی والے کام ہماری قسمت میں مت لکھنا بس۔ اللہ پاک میرے بچوں کو بھی نیکی کے راستے لگائے، میری بیٹیوں کو بھی نیکی کے راستے لگائے، میرے پوتے پوتے نواسیوں کو بھی نیکی کے راستے لگائے۔ میرے بھائی جان سے ماشاء اللہ 2 ہیں، وہ 2 اچھے ہیں، کیونکہ وہ میرے باپ کی خدمت کرتے تھے اور میرے باپ کا کہنا مانتے تھے بس جو نہیں مانتے تھے، جو نہیں کرتے تھے، بس ہمارا دل ان سے کھٹا ہے بالکل۔ کل ذائقۃ الموت، دیکھو موت کا مزہ تو دیکھو، دنیا چرند پرند جتنا چیز سانس لے رہی ہے نا، انہوں نے دنیا میں جانا ہے، لیکن اپنے اپنے ایمان پہ، اپنے ایمان کے سر پہ۔ تو بس یہ دعا مانگنی چاہیے یا بار تعالیٰ موت کے وقت نا آسانی دینا، بس موت کے وقت آسانی دینا، تکلیف سے موت نہیں دینا، کسی کو بھی نہیں دینا، مسلمان کو کسی کو نہیں دینا، ٹھیک ہے۔ تو تکلیف کی موت جو سی تکلیف آتا ہے نا، وہ بہت اذیت ہے، وہ کبھی بھی نہ اللہ تعالیٰ سے مانگو۔ رحمت مانگنی چاہیے، برکتیں مانگنی چاہیے، اللہ پاک ہمارے حال پہ رحم و کرم فرما، ہمارے حال پہ رحم و کرم فرمانا۔ جو آپ سے اچھا ہے نا، دل سے اچھا ہے نا جو بندہ، وہ پتہ چل جاتا ہے، شکل سے پتہ چل جاتا ہے بندے کی نا، چہرے سے پتہ چل جاتا ہے، شکل سے پتہ چل جاتا ہے۔ میں نے جانا تھا اپنی بیٹی کی، یہ جو سیاح نہیں بیٹھی سونیا، اس کے گھر بھی میں نے جانا تھا، بھی میں نہیں گئی، میں نے کہا اس کا شوہر آنے والا ہے، پتہ میں اس کا شوہر ہو گھر میں نہیں جاتی۔ وہ کیوں نہیں جاتی؟ وہ اس ریزن صرف یہی ہے کہ بھائی میاں بیوی بیٹھے ہوتے ہیں، انہوں نے کوئی بات چیت کرنی ہوتی ہے، بھائی میں جا کے ایسے بیٹھ جاؤں گھنٹہ 2 گھنٹے 3 گھنٹے ایسے بیٹھی ہوں بے وقوفوں کی طرح، پاگلوں کی طرح، کوئی فائدہ نہیں ہے نا، اچھا نہیں لگتا۔ میں وہ جو سا میرا دوسرا بھتیجا ہے، میرے بھائی کا بیٹا ہے، وہ بھی گھر میں ہو نا تو میں کم ہی ویسے جاتی ہوں، تو کم جاتی ہوں ویسے میں۔ بس اللہ پاک سب کو تندرستی زندگی عطا فرمائے۔ میرا آج کیمرے مین نہیں آیا تھا، اس وجہ سے میں اکیلی ویڈیو بنا رہی تھی، وہ ہم اپنے گھر گیا ہوا ہے روٹی کھانے کے لیے۔ تو گائز اسی کے ساتھ مجھے آپ اجازت دیں، تو رات کو اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو میں نے وہ چاول لگا کے رکھی ہوئی ہے ملائی کو، تو گھی وہ بنائیں گے نا جب مکھن، تو گھی نکالیں گے، پھر آپ کو وہ ویڈیو بھی شیئر کریں گے آپ بہن بھائیوں سے۔ تو گائز آپ سے بہت زیادہ ریکویسٹ ہے کہ آپ میرا چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، بیل کے بٹن کو پریس کر دیا کریں، تاکہ آپ جلدی ہماری ویڈیو کو شیئر آگے کیا کریں۔ تو میں ریکویسٹ ہی کر سکتی ہوں، اور میں تو کچھ نہیں کر سکتی آپ کے آگے نا، میں ریکویسٹ ہی کر سکتی ہوں کہ نہیں بھائی میرے چینل کو جلدی کون سے بہن بھائی ہیں، میں روز کا ڈیلی کا لوگ ڈال دیتی ہوں، ٹائم روز نہ ڈال دیتی ہوں، چلو بھائی ہیں کبھی نہ کبھی
ابھی تو اللہ پاک ہمارے سارے بھائیوں کو جو باہر کے ملک ہیں، جو پاکستان میں رہتے ہیں، جو باہر کے ملکوں میں رہتے ہیں، سب کو اللہ پاک تندرستی زندگی عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہر کسی کو حیاتی دے، تندرستی دے، زندگی دے، اور تندرستی والی صحت مند زندگی عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔